अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्रिश्चियन कम्युनिटी में जो तलाक़ के मुतल्लिक़ कुछ गलतफ़हमियाँ पाई जाती हैं उस पर बात करेंगे, और जो सही तरीक़ाकार है तलाक़ का उस पर थोड़ा सा जो है उसके जो कानूनी पहलू हैं उस पर थोड़ी हम बात करेंगे। जहाँ तक क्रिश्चियन कम्युनिटी में तलाक़ का मामला है, उसमें जो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस में बात आई है, तो मैंने बाज़ दफ़ा ये देखा है कि जब किसी मर्द ने किसी औरत को, यानी किसी क्रिश्चियन मर्द ने किसी क्रिश्चियन अपनी बीवी को तलाक देनी होती है, तो वो मुसलमानों की तरह एक स्टैम्प पेपर ख़रीदता है और उसके ऊपर लिख देता है कि जनाब मैंने अपनी बीवी को जो है वो तलाक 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 3 दफ़ा तलाक का लफ्ज़ लिख के कहता है कि जी मैंने इसको तलाक दे दी। एक तो ये कॉन्सेप्ट है। एक दूसरा जो मिस कॉन्सेप्ट पाया जाता है क्रिश्चियन कम्युनिटी में तलाक के हवाले से, वो ये है कि जब वो तलाक का केस कोर्ट में फ़ाइल करते हैं, चाहे वो क्रिश्चियन खातून है या क्रिश्चियन मर्द है, तो वो एक दूसरे के ऊपर एडल्ट्री के यानी कि ज़िनाकारी के इल्ज़ाम लगाते हैं, और वो समझते हैं कि सेक्शन 10 जो है डिवोर्स एक्ट का, उसके तहत वो समझते हैं कि एक दूसरे पर एडल्ट्री का यानी ज़िनाकारी का इल्ज़ाम लगाए बगैर हमें डिवोर्स नहीं मिल सकती। तो इस तरह से वो फिर जो है वो कोर्ट में एडल्ट्री का एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाते हैं, फिर उसको साबित भी करना पड़ता है, और अक्सर औक़ात जो है वो साबित नहीं कर पाते, इस तरह उनके दरमियान डिवोर्स भी नहीं हो सकती। तो मैं ये अर्ज़ करना चाह रहा था कि देखें, ये जो दोनों कॉन्सेप्ट हैं, यानी कि स्टैम्प पेपर पर तलाक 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 3 दफ़ा लिख कर कह देना कि जी मैंने अपनी बीवी को तलाक दे दी है, ये भी गलत कॉन्सेप्ट है। इसका भी कोई कानून में जो है जो डिवोर्स एक्ट है उसमें कतई किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं है। इस तरह की कोई तलाक नहीं होती क्रिश्चियन कम्युनिटी में। इसी तरह से अगर वो ये समझते हैं कि अगर हमने एक दूसरे पर एडल्ट्री का ज़िनाकारी का इल्ज़ाम ना लगाया तो हमारी डिवोर्स नहीं हो सकती, तो ये भी कॉन्सेप्ट जो है वो गलत है बिल्कुल। इसकी अगर हम थोड़ा सा इस कॉन्सेप्ट की अगर हम थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाएं, तो और डिवोर्स एक्ट को, ख़ास तौर पे डिवोर्स एक्ट के सेक्शन 7 और 10 को देखें, तो सेक्शन 7 जो है वो 1981 से पहले तो वो मौजूद था, लेकिन 1981 में ज़ियाउल हक ने एक मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर होने के नाते ये जो सेक्शन 7 था डिवोर्स एक्ट में, जो कि ये कहता था कि कोई भी क्रिश्चियंस के दरमियान कोई भी डिवोर्स के मामला जो है वो उसी तरह से डील होंगे जैसे कि इंग्लिश कोर्ट्स में, इंग्लैंड की कोर्ट्स में डील होते हैं। और इंग्लैंड की कोर्ट्स में ये जो डिवोर्स के मामला हैं वो द मैट्रिमोनियल कॉजेस एक्ट 1973 और उससे पहले 1923 का जो मैट्रिमोनियल कॉजेस एक्ट था उसके तहत डील होते थे। और उसमें ये जो है वो प्रोविज़न थी कि ज़रूरी नहीं है कि एक क्रिश्चियन औरत अपने खामन पे एडल्ट्री का इल्ज़ाम लगाए या एक क्रिश्चियन मर्द अपनी औरत पे, अपनी बीवी पे एडल्ट्री का इल्ज़ाम लगाए, बल्कि क्रुएलिटी की बुनियाद पर या इर्रिट्रीवेबल ब्रेक डाउन ऑफ मैरिज की बुनियाद पर, यानी कि ऐसी मैरिज जिसमें रिलेशनशिप जो है दोनों के इस तरह से ब्रेक डाउन हो गए हैं कि उनका रिपेयर करना, उनको वापस जोड़ना मुश्किल हो गया है, तो इस बुनियाद पर भी कोर्ट्स जो है वो इंग्लैंड की आज भी जो है वो वहाँ पे डिवोर्स अनाउंस कर देती हैं मियाँ बीवी के दरमियान, और उसमें एडल्ट्री का कोई ज़रूरी नहीं होता कि एडल्ट्री का एक्यूजेशन, उसकी एलिगेशन लगानी लाजमी नहीं होती। यहाँ पर भी 1981 से पहले यही कानून लागू था कि इंग्लैंड की कोर्ट्स में जो प्रिंसिपल जो उन्होंने अडॉप्ट किए हैं वही सेक्शन 7 जो डिवोर्स एक्ट का था, क्रिश्चियन डिवोर्स एक्ट का, वो यही कहता था कि जो वहाँ पे इंग्लिश कोर्ट्स में जो प्रोसीजर अडॉप्ट होता है वही प्रोसीजर अडॉप्ट किया जाएगा। लेकिन ज़ियाउल हक ने 1981 में एक ऑर्डिनेंस पास किया जिसे फेडरल लॉज रिवीजन एंड डिक्लेरेशन ऑर्डिनेंस 1981 कहा गया। उसके तहत उसने ये जो सेक्शन 7 था उसको उसने रिपील कर दिया, ओमिट कर दिया डिवोर्स एक्ट से, और जो सेक्शन 10 था जो कि एडल्ट्री की एलिगेशन यानी कि उसके इल्ज़ामात को बुनियाद बनाता है डिवोर्स के लिए क्रिश्चियन स्पाउसेस के दरमियान, उसको उसने रहने दिया। तो 1981 के बाद जब ये सेक्शन 7 डिलीट हुआ डिवोर्स एक्ट में से, क्रिश्चियन डिवोर्स एक्ट में से, तो फिर क्रिश्चियंस के लिए डिवोर्स के मामलात को देखना बहुत मुश्किल हो गया, क्योंकि फिर वो सेक्शन 10 के तहत एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाने पड़ते थे एडल्ट्री के। तो या बाज़ दफ़ा ये होता था कि फिर ख़वातीन जो थीं वो कोई और मज़हब अख्तियार कर लेती, आम तौर पे मुसलमान होने के लिए वो मजबूर हो जाती थी, क्योंकि अदरवाइज़ कोई उनके पास रास्ता नहीं था, एडल्ट्री वो साबित नहीं कर सकती थी अपने खामन के ख़िलाफ़, तो फिर वो कन्वर्जन की एक ग्राउंड लेकर के अपने खामन से जान छुड़ाती थी। इस तरह से एक फ़ेक जो है ना वो कन्वर्जन्स भी होना शुरू हो गई, यानी कि फ़ेक गलत किस्म की एक झूठी जो है वो झूठा मुसलमान होना शुरू हो गए लोग, ख़ास तौर पे ख़वातीन क्रिश्चियन जो थीं।
تو یہ معاملہ بہت دیر تک چلتا رہا. پھر ایسا ہوا کہ ایک شخص تھا امین مسیح، اس نے اسی طرح سے ڈیورس کے لیے اپلائی کیا، لیکن اس نے کہا، اپنے کیس میں اس نے کہا کہ میں نے جو ہے وہ اپنی بیوی پہ ڈیورس کے لیے ایڈلٹری کا، زنا کا الزام میں نے نہیں لگانا، کیونکہ وہ ایسی ہے نہیں. ادروائز مجھے جو ہے وہ ڈیورس دی جائے، مجھے ادروائز جو ہے وہ ہمارے تعلقات ایسے ہیں، ہمارا میرج بریک ڈاؤن ہو گیا ہوا ہے، ہم اکٹھے نہیں رہ رہے، ہم ایک میاں بیوی کے طور پہ اپنی ذمہ داریاں اور اپنے جو حقوق ہیں وہ پورے نہیں کر رہے. مجھے ڈیورس ادروائز جو ہے وہ مجھے دی جائے، میرے حق میں جو ہے وہ ایک ڈگری پاس کی جائے ڈیورس کی. تو یہ معاملہ چلتا چلتا پھر ہائی کورٹ میں آ گیا. ہائی کورٹ میں 1916 میں منصور علی شاہ صاحب جو چیف جسٹس تھے، اس کی ریٹ پٹیشن کو، امین مسیح کی ریٹ پٹیشن کو ٹیک اپ کیا، اور جو اس نے امین مسیح نے اس میں جو گراؤنڈز لی تھیں کہ جناب یہ کانسٹیٹیوشن کے، ہمارے آئین کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں جو کہ تمام پاکستانیوں کو دیے گئے ہیں، یہ ان فنڈامنٹل رائٹس کے بھی خلاف ہے کہ میں لازمی طور پہ، مجھے ضروری تو نہیں ہے کہ میں اپنی بیگم پہ ایڈلٹری کا الزام لگاؤں، زنا کاری کا الزام لگاؤں. ادروائز بہت ساری ایسی گراؤنڈز ہو سکتی ہیں جس کی بنیاد پہ طلاق جو ہے وہ ہو سکتی ہے کرسچن کمیونٹی میں. اور دوسرا یہ ہے کہ اس نے کہا کہ جناب یہ جو سیکشن 7 جو ضیاء الحق نے ریپیل کیا تھا، اومٹ کیا تھا، اس کو ریسٹور کیا جائے، کیونکہ سیکشن 7 ہونے کی وجہ سے اس کا، اگر یہ اس ڈیورس ایکٹ میں یہ تھا تو اس سے ہمیں فائدہ یہ تھا کہ ہم جو انگلش کورٹس میں، جو انگلینڈ کی کورٹس میں جو طریقہ کار اڈاپٹ کیا جا رہا ہے ایک ڈیورس کے لیے، اسپاؤزز کے درمیان طلاق کے لیے یا سپریشن کے لیے، تو وہ جناب جو ہے وہ بھی یہاں پہ رائج ہونا چاہیے ہمارے پاکستان میں بھی کرسچن کمیونٹی کے لیے. ویسے ہی جو ہے وہ ہمیں بھی اپرچونیٹیز دی جانی چاہیے جو کہ سیکشن 7 میں آلریڈی موجود تھیں، جن کو ضیاء الحق نے ریپیل کر دیا، اومٹ کر دیا. تو پھر منصور علی شاہ صاحب نے اس پوائنٹس پہ، ان گراؤنڈس پہ جو کہ فنڈامنٹل رائٹس کے معاملے میں آتی تھیں، یا سیکشن 7 جو ڈیورس ایکٹ کا جو ریپیل ہو گیا ہوا تھا اس کے متعلق، تو منصور علی شاہ صاحب نے پھر اس ریٹ پٹیشن میں کافی ڈیٹیل ورک کیا، کافی ڈیپ تک گئے. انہوں نے جو مختلف جو کرسچن کمیونٹی کے جو بھی اپنا پاسٹرز تھے یا جو ان کے بشپس تھے ان کو بلایا، اس کے علاوہ اور بہت سارے لوگوں کو انگیج کیا، اور بالآخر انہوں نے جو سیکشن 7 تھا ڈیورس ایکٹ کا، جو کہ ضیاء الحق نے ریپیل کیا ہوا تھا، اومٹ کیا ہوا تھا، جو کہ کرسچنس کو ایک گراؤنڈ دیتا تھا کہ وہ ایڈلٹری کی ایکیوزیشن کے علاوہ کسی اور گراؤنڈ پہ بھی وہ ڈیورس جو ہے وہ سیک کر سکتے ہیں. تو پھر انہوں نے، منصور علی شاہ صاحب نے یہ جو سیکشن 7 تھا ڈیورس ایکٹ کا، اس کو انہوں نے ریسٹور کیا. اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ یہ جو ڈیورس کا جو معاملہ تھا کرسچن کمیونٹی میں کہ جی لازمی ایلیگیشن لگانا پڑے گا ایک دوسرے پہ ایڈلٹری کا، زنا کاری کا، یہ بہرحال جو ہے وہ ختم ہوا. تو میں نے اپنے اس ویڈیو کے ذریعے اپنے جو کرسچن ہمارے بہن بھائی ہیں ان تک یہ میں ایک پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، اگر خدا نخواستہ کوئی ڈیورس کا معاملہ آپ دونوں میں کے درمیان میں آ گیا ہے، تو یہ جو ایلیگیشن ہے نا ایڈلٹری کا، زنا کاری کا، ایک دوسرے پر لگانا، اور آپ کے مائنڈ میں ہے کہ اس کے بغیر طلاق نہیں ہونی، تو یہ بالکل ختم ہو گیا ہوا ہے. اس کے آپ جو ہے وہ اس بنیاد پہ کہ جی نان و نفقہ نہیں ادا کرتا، کروئل ہے، مار پیٹ کرتا ہے، گالی گلوچ کرتا ہے، یا اور بھی جو اس طرح کے اپنا کوئی جو ایک مرد کی، خاوند کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں وہ پوری نہیں کر رہا، تو اس بنیاد پہ بھی آپ جو ہے وہ چاہیں تو فیملی کورٹ میں بھی کیس فائل کر سکتی ہیں، کیونکہ فیملی کورٹ ایکٹ جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے صرف نہیں ہے، وہ تمام کمیونٹی کے لیے ہے جو بھی پاکستان میں ہے. کیونکہ دیکھیں نا، فیملی کورٹ ایکٹ، یہ فیملی کورٹ ایکٹ ہے، یہ مسلم فیملی کورٹ ایکٹ نہیں ہے. تو اس کو بھی آپ دیکھیں، آپ چاہیں تو یہ فیملی کورٹ ایکٹ میں ڈیورس کا معاملہ لے کر کے آ سکتی ہیں، کیس فائل کر سکتی ہیں خواتین یا اور مرد بھی، یا پھر جو ہے وہ اپنا ڈیورس ایکٹ کے تحت یہ سول کوڈ کو بھی جورسڈکشن ہے، آپ وہاں پر بھی یہ کیس فائل کر سکتی ہیں. آپ انہی گراؤنڈز پہ، جن گراؤنڈز پہ مسلم خواتین اپنے ہسبینڈ سے طلاق لیتی ہیں، خلا لیتی ہیں، تنسیخ نکاح کا دعویٰ کرتی ہیں، آپ بھی انہی گراؤنڈ پہ اپنے ہسبینڈ کے خلاف یا ہسبینڈ جو ہے اپنی بیوی کے خلاف انہی گراؤنڈز پہ کیس فائل کر کے فیملی کورٹ میں یا سول کورٹ میں تو وہ ڈیورس لے سکتے ہیں، ڈیورس کی ڈگری جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. میرا نام ہے آغا ظفر ایڈوکیٹ. آئی ایم فرام لاہور. السلام علیکم.